तो बुराई आपसे नहीं छूट रही, जितनी छूट रही है उतनी तो छोड़ो मेरे भाई, कुछ तो आगे बढ़ो, कुछ तो एक कदम तो आगे बढ़ाओ। आपसे 5 नमाजें नहीं पढ़ी जा रही, एक की तो पाबंदी शुरू करो। बोलो भाई फजर में नहीं उठा जाता, ज़ोहर में तो आ जाओ। दिन जब ज़ोहर में आओगे इंशाअल्लाह पाबंदी के साथ, तो एक तबीयत में सुकून महसूस होगा। लोग भी कहेंगे कुछ चेहरे पे माशाअल्लाह वो जो फिटकार हुआ करती थी, अभी नूर तो नहीं आया मगर फिटकार में कुछ कमी अल्हम्दुलिल्लाह माजरत के साथ महसूस हो रही है। नूर नहीं आया अभी, लेकिन वो फिटकार में कुछ क्या हो गई है, कमी। और कुछ बातें भी आपकी अच्छी हो गई हैं, कुछ सुलझे से लग रहे हो, तो ये चीजें मोटिवेट करेंगी आपको कि यार असर भी पढ़ लिया करो। और खुद कुरान कहता है, दुनिया में तो मोटिवेट करने वाले लोग होते हैं। कुरान कहता है कि इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाहु सुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, जो लोग गुनाहों से बचते हैं फरिश्ते उनके दिल पे नाजिल होकर उनको मोटिवेट करते हैं। कुदरत की तरफ से उनको मोटिवेट किया जाता है। तो अल्लाह ताला ने आपके लिए दीन पर आने के लिए मोटिवेशनल स्पीकरों पे नहीं छोड़ा हुआ आपको, कि खुद अल्लाह की तरफ से भी क्या किया जाता है, मोटिवेट किया जाता है आपको, और जज्बा बढ़ाते हैं अल्लाह ताला को। हदीस में दूसरे अंदाज में बयान किया गया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन तक़र्रब इलैया शिब्रन तक़र्रबतु इलैहि ज़िराआ। अल्लाह कहते हैं जो मेरी तरफ एक बालिश आता है मैं उसकी तरफ एक हाथ चल के जाता हूं, मेरी तरफ चल के आता है मैं उसकी तरफ दौड़ के। ये क्या है कि जितना वो कर रहा है तो मैं उसको और ज्यादा मोटिवेट करके उसके जज्बे को बढ़ाता हूं। उसको कुछ मेहनत करनी पड़ती है, जितनी वो सोच रहा होता है उतनी नहीं करनी पड़ती मेहनत, पहल करनी पड़ेगी आपको। बटन लगा के तो कम से कम तिनका तो उठाना पड़ेगा ना, ये भी अगर तैयार नहीं हो तो भाई फिर नहीं हो सकता। अनुलज़िमुकुमुहा व अंतुम लहा कारिहून। अल्लाह कहते हैं ये हिदायत हम तुम पर थोप दें, तुम्हें कान से पकड़ के सीधे रास्ते पे चला दें, ऐसा नहीं होता। कुछ करना पड़ेगा, हिलना पड़ेगा। नौजवान को आदत पड़ गई फोश फिल्में देखने की। वो कह रहा है मुझसे नहीं छूटती, मैं बहुत तौबा करता हूं, टूटती है तौबा करता हूं। मैंने कहा देखो अपने आप को अपने नफ्स के हवाले ना कर दो। हवाले करने का मतलब अब ये आप यानी ये फर्ज करके बैठ गए कि अब मेरा नफ्स मुझसे जो करवाएगा वो मैं करूंगा, क्योंकि अब तजर्बा करके देख लिया, तौबा भी करके देख ली। एक ने तो कहा मैं हज करके आया फिर भी नहीं छूट रही, फिर मुझसे तौबा टूट गई। मैंने कहा अपने आप को अपने नफ्स के हवाले करके मत बैठो कि अब मायूस हो गए कि यार अब नहीं छूट रही तो अब जिंदगी इसी में गुजारे। मैंने कहा ना ना ना, बल्लेबाजी नफ्स के साथ करनी है। और मैंने कहा चूंकि इसकी लत पड़ गई है, ये लत तो आपने खुद डाली है ना, अब इसकी सजा है। सजा ये है कि अब ये लत इतने आराम से नहीं छूटेगी। एक दफा किसी से गुनाह हो गया फौरन गिड़गिड़ा के तौबा करके छोड़ देता, आपने खुद बार बार तौबा तोड़ी है, बार बार तौबा तोड़ी है। तो अब अल्लाह कहता है कि अब तुम्हें छोड़ने में भी कुछ मुश्किल पेश आएगी, लेकिन हिम्मत करो, अल्लाह छुड़वा देगा इंशाअल्लाह। वो हिम्मत कैसे करो? मैंने कहा पहली बात तो ये कि अपने ये तस्लीम नहीं करना अपने आप को। ऐसे रिंग में किसी पहलवान से आपका मुकाबला हो, आपको पता है पिटूंगा मैं, तो एक पिटने का तरीका, एक हारने का तरीका होता है कि पिट पिटा के मुकाबला किया और उसके बाद हार गए तो जीतने वाले को लोग मुबारकबाद देते हैं, हारने वाले को भी कहते हैं बहरहाल मुकाबला तुमने भी डट के किया। एक हारने वाला वो होता है रिंग में उतरा और कहता है भाई अल्लाह का वास्ता मुझे माफ कर दे यार, मैं लेट रहा हूं, बस पता कहां लेटना है, कितनी देर तक अपने बाजू जमीन पे रखने हैं। लोग उस पर लानते करेंगे ना, लेकिन बात आया क्यों है रिंग में? हमें बदनाम करने के लिए आया था। कुछ तो फाइट करता, कुछ तो लड़ता। चलो हार जीत तो होती है, कभी कभी बड़े फाइटर हार जाते हैं, तो तू भी हार जाता। हम कहते हैं यार कोई बात नहीं यार, हार जीत तो किसी ने तो हारना था ना। तो तू तो वहीं आगे आराम से लेट गया और कह रहे बता दो रेफरी साहब हो गए, 3 तक गिनती गिन ली है, उड़ जाऊं। मैंने कहा मेरे भाई ठनी इससे है दुश्मनी उम्र भर की। ये जो नफ्स है ना और शैतान, इससे जिंदगी भर की दुश्मनी है। कभी वो दबा ले, कभी तू दबा ले, कभी तू भी तो पिछाड़ इसको। तो पिछाड़ने का मैंने उनको टेक्निकल तरीका बताया। असल तो ये है कि जब किसी को ऐसी लत पड़ जाए ना, किसी शेख से बुजुर्ग से बाकायदा इस्लाही ताल्लुक कायम करे, उनको लिख के दे, उनकी खानका में जाके बैठे, अल्लाह अल्लाह सुने, तो आहिस्ता आहिस्ता इंशाअल्लाह गुनाहों की नफरत दिल में पैदा हो जाएगी। लेकिन जैसे जो जनरल फिजिशियन होते हैं ना, वो कुछ बीमारियों की एक उमूमी दवा तो देते ही है, वही सर में दर्द और पैराडोल तो सभी खा सकते हैं, बाकी आप जाके डॉक्टर को चेक करा दें ये दर्द हो क्यों रहा है। जो रूहानी इलाज, ये वाले नहीं टोपी ड्रामे वाले रूहानी की बात कर रहा हूं, जो बुजुर्गान दीन होते हैं, जो अल्लाह अल्लाह लोगों को सिखाते हैं, असल तो उनके पास इन चीजों का इलाज होता है। उनके पास सैकड़ों इस किस्म के मरीज आ चुके होते हैं। लेकिन एक जनरल फिजिशियन जो होता है वो एक नुस्खा वैसे ही बताता है। तो उलमा इसके लिए एक नुस्खा बताते हैं कि देखो जब किसी गुनाह की लत पड़ जाए, खास तौर पर ये फुहुश फिल्मों की आजकल बहुत सारे लोगों को लत पड़ चुकी है, ये पहला तो ये अज़म करना है ये छोड़ना है, क्योंकि ये आदत लेके कब्र में चले गए ना तो कब्र में खैर नहीं है, याद रख, कब्र में खैर नहीं है।
बहुत बड़ा अजाब है, बहुत बड़ा अजाब है। ये बहुत बड़ी बेहयाई है, ये छोटी बेहयाई नहीं है, बहुत बड़ी बेहयाई है। और इससे दुनिया का भी नुकसान है। वो दुनिया के क्या नुकसानात हैं वो अभी मैं छेड़ूंगा तो बात लंबी हो जाएगी। ये इंसान की बॉडी को भी खराब करती है ये बीमारी, और आखिरत तो बर्बाद होती है। घरेलू निजाम खराब होता है। मियां बीवी के ताल्लुकात के लिए ये आग जहर है, जहर। बच्चों पे बुरा असर, यानी एक ऐसी गंदी चीज है कि जिसके गंदे होने में कोई भी अकल वाला इख्तिलाफ नहीं करेगा। सुकून जिंदगी का बर्बाद करती है ये चीजें इंसान की। तो अब आपने आज़म करना है कि छोड़ना तो है। अगर किसी नौजवान से नहीं छूट रहा ना, तो वो क्या है भाई, छोड़ना तो तेरे बाप को भी पड़ेगा। बाप से मुराद वो खुद ही हो। जब हम कहते हैं ना धमकी, तेरे बाप को भी ये काम करना पड़ेगा, तो उसी स्टाइल में बात करे जिस स्टाइल में अपने दोस्तों से बात करता है। कर्जा लेके कोई भागा हुआ हो ना आपका 1 करोड़ रुपए, तो आप उससे कहते वो कहते हैं यार मेरे तो घर में चूल्हा ही नहीं जल रहा, मेरे तो घर में, आप कहते हैं तेरे बाप को भी मेरे पैसे वापस करने पड़ेंगे। तेरे घर में चूल्हा नहीं चल रहा, ये तेरी हेडेक है, ये मेरी हेडेक नहीं है। तू पैसे लेते हुए तो कह रहा था कि मैं फलां तारीख को दे दूंगा और ये और वो है, अब क्यों है? तो बहाने सुनते हो उसके, तो यही ताना देते हैं भाई चूल्हा जल रहा है, नहीं जल रहा, तेरे बच्चे की टांग टूट गई, तेरी बीवी के पेट में दर्द है, तेरी सास बिस्तर से गिर गई, ये सारे तेरी हेडेक हैं, तेरे पैसे मुझे हर कीमत पे चाहिए। तो आपने अपने नफ्स को खिताब करके कहना है कि ये बुराई छोड़नी तो तेरे, अब नफ्स कहेगा मुझसे नहीं छूट रही, देखो मैं तो हज भी करके आ गया, मैं तो उम्रा भी करके आ गया, मैं तो इतनी तौबा कर चुका हूं, फिर भी यार क्या करूं। तो कहना भाई छोड़ना तो है, इस बुराई को कब्र में लेके नहीं जाना, छोड़ना तो है, इस पे तो कोई दो राय हो नहीं। अब कैसे छोड़ना ये मसला है। तो छोड़ने का तरीका उलमा ये बयान करते हैं कि जिस गुनाह की लत पड़ जाए ना, सबसे पहले अपने लिए कोई सजा मुतय्यन करो। ये गुनाह अब मेरे लिए सस्ता नहीं रहेगा, मुझे इसकी कुछ कीमत चुकानी पड़ेगी, मुझे इसकी कुछ कीमत चुकानी पड़ेगी। ऐसी हो कि ना इतनी सख्त कीमत हो कि वो गुनाह से बचने से भी ज्यादा मुश्किल हो। आदमी के जैसे एक आदमी को कोई बुराई नहीं छूट रही, वो कह रहा है मैं 1 साल के रोजे रखूंगा, इससे वो बुराई नहीं छूट रही, वो 1 साल के रोजे कहां रखेगा? इतना कॉन्फिडेंस होता, बुराई ना छोड़, इतना नेक होता तो बुराई नहीं छोड़ देता। वो साहब को चोरी की आदत पड़ गई, मेरे पास आए, मैंने कहा यार जब भी चोरी होना इतने रोजे रखा करो। तो वो कहने मैं 1 महीने के रखूंगा। मैंने कहा 1 महीने के तू अफोर्ड नहीं कर सकता, इतना नेक होता तो चोरी क्यों करता भाई, इतना नेक होता तो चोरी क्यों करता। ये भी किसी माहिर से, इसलिए किसी अल्लाह वाले से ताल्लुक रखा जाता है कि वो आपके लिए कोई सजा खुद तजवीज करें आपकी माली हैसियत को देखकर। तो उलमा कहते हैं 2 किस्म की सजाएं। एक जुर्माना, अगर मुझसे ये गुनाह हुआ तो इतने पैसे अल्लाह की राह में सदका करूंगा। वो पैसे इतने ज्यादा भी ना हो कि बहुत ज्यादा चपत लग जाए, इतने थोड़े भी ना हो कि हल्की सी खारिश हो। बस जैसे बाज दफा कोई थप्पड़ मारता है तो इंसान को समझ में नहीं आ रहा तो इसने मुझे प्यार किया है, गाल पे हाथ फेरा है या चमाटा मारा है, इतनी हल्की भी ना हो कि आदमी के करते रहो और ये सदका करते रहना। तो सबसे पहला क्या काम करना है? सजा मुतय्यन करनी है अपने लिए, सजा दूंगा। हमारे एक दोस्त हैं कनाडा में, अभी भी बयान सुनते हैं, उनको सिगरेट की बहुत ज्यादा आदत। मेरे पास फोन आया, मैंने कहा भाई पैसे सदका करो, जब भी एक सिगरेट पियो पैसे निकालो। तो वहां के डॉलर के हिसाब से यहाँ के 10,000 रुपए बनते हैं। उन्होंने कहा जब भी सिगरेट पीऊंगा 10,000 रुपए सदका। वो कर रहे हैं। सिगरेट छूटी नहीं है लेकिन बहुत कम हो गई है, क्योंकि एक सिगरेट कितने की पड़ रही है? सिगरेट तो 5-5, 10-10 रुपए की पड़ती है, तो पीते रहो बैठ के। जब एक सिगरेट की कीमत गवर्नमेंट महंगी कर दे 10,000 रुपए, तो सिर्फ मालदार पिएंगे, गरीब लोग बोलो भाई छोड़ देंगे, बोलेंगे कुछ और तलाश करो भाई। एक दोस्त थे स्कूल में, वो छुप छुप के सिगरेट बहुत पीते थे। उनके माँ बाप को पता चला, उन्होंने पकड़ा, समझाया, मारा, वो नहीं छूट के दे, मसला नहीं छूटा उन। एक दिन मैंने देखा सिगरेट छोड़ दी, पान पे आ गए। मैंने कहा यार आप तो छोड़ते नहीं थे, कैसे? उन्होंने कहा यार महंगी इतनी हो गई, घर से जेब खर्ची इतनी मिलती नहीं है, मुझे सस्ता पड़ता है। वो सिगरेट तो बहुत ज्यादा पी जाती थी, पान 24 घंटे में एक आध दफा। इसका मतलब है पान भी अगर महंगा कर दिया जाए तो ये भी इंशाअल्लाह छूट जाएगा। तो गवर्नमेंट महंगा नहीं करती तो आप खुद अपने लिए महंगा कर लो। आप कहो कि एक सिगरेट मुझे 10,000 की पड़ेगी, अगर आपकी आमदन है, और अगर आपकी आमदन कम है तो फिर आप 500 की कर लो भाई। क्या ख्याल है भाई? नहीं समझ में आ रहा भाई? एक सिगरेट कितने की पड़ेगी आपको? 500। उससे ये सिगरेट छूटेगी नहीं, क्योंकि शैतान आपको मायूस करेगा, यार मैं तो 500 दे रहा हूं, फिर भी चंद दिन तक होगा, उसके बाद खुद बहुत कम होगी, छूटेगी नहीं, कम होगी, खत्म नहीं होगी। ये जहन में रखें। मैं इसलिए पहले बता रहा हूं
کہ آپ یہ ذہن بنا لیں کہ ختم ہو جائے, پھر ختم نہیں ہوئی تو آپ مایوس ہوں گے, یار کچھ ہوتا نہیں ہے دوبارہ سے, خام میں پیسے کیوں ضائع کروں میں. ختم نہیں ہوگی, کم ہو جائے گی, اور جب کم ہوگی تو نس پہ کنٹرول کرنے کی کچھ طاقت بڑھ گئی نا آپ میں. پہلے آپ 5 کلو کی پلیٹیں اٹھا رہے تھے, اب آپ نے 10 کلو کی پلیٹیں اٹھانا, بولو بھائی. پہلے آپ کو 10 کلو جتنا مشکل لگ رہا تھا اب وہ آسان لگنے لگا, اور 10 کلو کی پلیٹ آسان کا مطلب ہے کہ اگلا اسٹیپ آپ کا کہاں آنے والا ہے, 15 کلو کی پلیٹوں پر. بہت مشکل ہے بھائی سمجھانا یار, کاش میں پولیس میں ہوتا, پھر یہ سب کی ضرورت ہی نہیں رہتی, پھر تو ویسے ہی سمجھ میں آ جاتا. کیا خیال, پھر تو اگر کوئی قانون بنا دینا کہ یہ غلط ہے, اس پہ اتنے سال کی جیل ہے, تو ویسے ہی سمجھ میں آ جائے گا. پھر جب یہ کم ہوگا نا تو پھر کم ہو کے پھر آدھا ہوگا, پھر آدھا ہوگا, اور یہ شیطان کا پھڈا آپ سے چلتا رہے گا. وہ کہے گا یار تو چھوڑتا تو ہے نہیں, پھر تو آ گیا اسی لائن پر. آپ نے وہ سزا نہیں چھوڑنی, اللہ سے دعا بھی مانگتے رہنا ہے, اے اللہ مجھ سے چھڑوا دے چھڑوا دے. اور بھی کچھ اس کے اسباب ہیں جو وقت نہیں ہے تو میں بتاؤں گا, کہ ان جگہوں پہ جانا چھوڑ دیں جہاں گناہ کی ترغیب ہوتی ہے. اب آپ کمرہ بند کر کے انٹرنیٹ پر کیوں بیٹھ رہے ہو بھائی, تو گناہ کی طرف توجہ جائے گی. کمرہ بند نہ کرو, لیپ ٹاپ یا کوئی یہ جو کمپیوٹر ایسی جگہ پہ رکھو جہاں سب کا گزر ہوتا ہے. آپ بیان سن کے جاؤ گے اس وقت تو رکھ دو گے, جب شیطان غلبہ ہوگا تو پھر دوبارہ کمرے میں لے جاؤ گے. تو ایسا سسٹم کرو کہ وہ کمرے میں جا ہی نہ سکے. جب نیک بنے ہوئے ہو نا, طبیعت میں بہار آئی ہوئی ہے, اس وقت کچھ ایسی پالیسیاں بنا لو کہ بعد میں آپ اس کی مخالفت بھی کرنا چاہو تو نہ ہو سکے. اس کے 10 طریقے بیٹھ کے سوچو گے, اللہ تعالیٰ سکھا دے گا انشاءاللہ. لیکن پھٹے بازی نفس سے شروع کر دو میرے بھائی, نفس کے سامنے ہاتھ مت ڈالو. جس نے نفس کے سامنے اپنے آپ کو تسلیم کر دیا اس کا بیڑا غرق ہو گیا, وہ نہ دنیا کا رہا وہ کمبخت نہ آخرت کا رہا. پڑھنا شروع کرو آہستہ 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 آہستہ, انشاءاللہ انسان کے بچے, بولو بھائی, بن جاؤ گے, انسان کے بچے بن جاؤ گے. اور ایک کام یہ بھی ہوگا اس سے, روزہ بھی رکھ سکتے ہو, اگر صدقہ ہے تو مشکل ہو رہا ہے تو روزہ رکھو. ایک نوجوان کا فون آیا, مجھے گناہ کی لت, میں نے کہا بھائی جب گناہ ہو ایک روزہ تو رکھو. روزہ تو ڈن ہے, روزہ ہے, کہہ رہے وہ پھر ہو جاتا ہے. میں نے کہا پھر رکھ لو. کشتی جو جیسے وہ باکسر نے آ کے آپ کو ایک مکہ لگا دیا تو آپ کو موقع ملے گا تو آپ چھوڑو گے کہ چونکہ تو نے 3 لگا دیے ہیں اب میں 1 لگا کے کیا مجھے ملے گا بھائی, تو 3 مکے میرے تو جبڑا پھاڑ چکا ہے. آپ بولو گے بیٹا تو نے 3 لگائے تو مجھے گلی محلے میں بھی ملے گا نا, تو 1 تو کم از کم تجھے ٹکاؤں گا میں, اس کا بدلہ تو لوں گا. تو نفس نے اتنا پچھاڑا, اتنی برائیاں کروائیں, آپ بولے بھائی نفس سے کہ کبھی میں بھی تجھے انشاءاللہ پچھاڑوں گا. کنٹرول میں لے انسان اس کو. تو جب یہ کام کرے گا انشاءاللہ آہستہ آہستہ کانفیڈنس بحال ہوگا, پھر ہر چیز قابو میں آنا شروع ہو جائے گی. اور جب انسان سب چیزیں قابو میں آتی ہیں تو بیوی بھی کس کیا آ جاتی ہے, لیکن وہ نہیں آتی, خوش فہمی میں رہے آپ, وہ پھر بھی نہیں آئے گی. تو اس طرح سے جو ہے اللہ تعالیٰ نے دیکھو ہمیں ٹریننگ کروا دی, رمضان میں چھوڑوا دیا. لوگ چائے نہیں چھوڑتے, پان نہیں چھوڑتے, رمضان میں چھوٹ جاتا ہے نا, سب کچھ چھوٹ جاتا ہے. پورا مہینہ آپ تصور کریں, عام دنوں میں 3 دن کوئی ہم سے کہے کہ چھوڑو, نہیں چھوٹتا بھائی. ناشتہ نہیں چھوٹتا. اگر کوئی حکیم ڈاکٹر کہتے آپ ناشتہ نہ کیا کریں, چھوڑ کر مان لینے بات بھائی, نہیں یار نہیں چھوڑتا یار, اس کے بغیر نہیں ہوتا بھائی. وہ کہتے کولیسٹرول بڑا بھاڑ میں جائے, کولیسٹرول کی ایسی کی تیسی ہے تو کیا کریں. وہ ایک مجھے چائنیز, وہ کسی نے کہا کہ چائنیز گرم پانی پیتے ہیں گرمیوں میں بھی, اور اس کے بڑے فائدے ہیں ایکچولی, اس سے کولیسٹرول یہ وہ وغیرہ, عمریں لمبی ہوتی ہیں. میں نے کہا گرمی میں جو ہے نا ٹھنڈا پانی پی کے مر جانا, یہ گرم پانی پی کے زندہ رہنے سے کیا اللہ کی نعمت ہے. آپ دیکھو صحت کی فکر ضرور کیا کریں, اعتدال سے بھی بننے کی ضرورت. گٹکا چھوڑیں, پان چھوڑیں, چائے بھی چھوڑ دیں تو اچھا ہے, یہ بھی کوئی فائدہ نہیں ہے اس کا. چینی چھوڑیں, یہ جو تیل کے گھی کے جو بیکار قسم کا گھی آ رہا ہے اور آرٹیفیشل جو تیل ہے اس نے جو برباد کیا ہوا ہے, اور جو بسکٹ اور یہ پاپے اور یہ ڈبل روٹیاں پھلا رہی ہیں, یہ چیزیں چھوڑ دیں مگر ایک بس حد. اب یہ نہیں کہ بہت زیادہ آپ نے مائیکل جیکسن کی طرح وہمی بن گئے کہ ٹھنڈا پانی چھوڑ دیا. سردیوں میں چھوڑ دیں لیکن گرمیوں میں کوئی حرج نہیں ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے گرمیوں میں اسپیشلی دور سے جا کے کنووں کا ٹھنڈا پانی لایا جاتا تھا, ٹھنڈا پانی پیتے تھے ہمارے نبی, لیکن وہ نیچرل ہوتا تھا. یہ ٹھیک ہے فریج کا جو ٹھنڈا یہ نقصان دے, تو تھوڑا سا ہو, زیادہ ٹھنڈا نہ ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ٹھنڈے پانی کی آپ نے مثالیں دی ہیں. اے اللہ اپنی محبت مجھے محبوب بنا دے, من الماء البارد, ٹھنڈے پانی سے بھی زیادہ محبوب بنا دے. اے اللہ پیاس کی شدت میں ٹھنڈے پانی میں جو مزہ آتا ہے تجھ سے محبت کی چاشنی اس سے بھی زیادہ ہو. تو کس سے تشبیہ دی جا رہی ہے؟ ٹھنڈے پانی سے.
اور وہ چائنیز بیچارہ گرمیوں میں بھی کیا پی رہا ہے, وہ ابال کے گرم پانی پی رہا ہے. تو ایسی زندگی کا وہی والی زندگی ہو جائے گی. وہ جو اسکول ٹیچر نے بچوں سے کہا نا کہ بچوں پرومس کرو آج سے چوری نہیں کریں گے. بچوں نے کہا پرومس چوری نہیں کریں گے. بچوں آج سے وعدہ کرو کہ یہ نہیں کریں گے, ابا اما کا کہنا مانیں گے. بچے وعدہ کرتے کرتے آخر میں بچوں وعدہ کرو کہ گرلز کا پیچھا نہیں کریں گے, کبھی کسی لڑکی کی طرف آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھیں گے. بچوں نے کہا وعدہ کروایا مس نے کہ بچوں وعدہ کرو جب ملک پہ جان دینے کا وقت آئے گا تو جان دیں گے. بچوں نے کہا دے دیں گے, زندگی کا کرنا بھی کیا ہے, ہم نے اس زندگی کو بچا کے کرنا بھی کیا. تو وہ تو بچوں کی سوچ غلط تھی, لیکن ٹھنڈے پانی کے حق میں یہ سوچ کیا ہے. تو گرمی کی شدت میں پانی پی لیں اور جو ہے وہ باقی چیزوں سے انشاءاللہ تو کنٹرول کرنا سیکھنا چاہیے رمضان میں. اور یہ موقع اللہ نے دیا, اس میں صحت پہ بھی کنٹرول کر لیں. روزے میں افطاری میں کھجوریں زیادہ کھایا کریں. کھجور سے طاقت ملتی ہے, انرجی ملتی ہے. کھجور سے توند نہیں نکلتی اور ملتی ہے, جسم کو طاقت ملتی ہے. سارا دن جو کمی ہوئی تھی وہ بھی پوری ہوتی ہے, توند نہیں نکلتی, اس میں فائبر ہوتا ہے. اور نبی نے اس کو پاکیزہ رزق کہا ہے. کھجور میں جتنے منرلز ہیں کہا جاتا ہے کہ کسی اور پھل میں اتنے نہیں ہیں. تو ہمارے نبی نے کہا آپ ساری زندگی کھجور کھائی ہے. ہمارے نبی نے جب کچھ بھی نہیں ہوتا تھا تو کھجور ہوتا تھا. 40 دن کھجور اور پانی پہ چلتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. پھر بھی کیسی بہترین صحت تھی کہ نہیں تھی. ایسی بہترین صحت کہ ایک صحابی صحیح بخاری میں بیان کر رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں اپنی 9 بیویوں کے ساتھ تھے. بات بظاہر حیا کے خلاف ہے لیکن اب حدیث میں ہے تو میں بیان کر رہا ہوں. فرمایا کہ ایک رات میں 9 زوجہ کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چکر لگایا. تو صحابی نے کہا کیا یہ ممکن ہے کسی مرد کے لیے؟ آتے ہیں کہ اللہ نے ہمارے نبی کو 40 مردوں کے برابر قوت دی تھی. یہ تو ایک اللہ کی طرف سے بھی, لیکن خوراک کیا تھی؟ کھجور. چہرے پہ رونق آتی ہے, سرخ ہو جاتا ہے چہرہ. بچوں کو کھجور نہیں کھلا رہے اور کھجور ایسے کھاتے ہیں کہ میرا دل چاہتا ہے یار یہ بھی چھوڑ دو, نہیں کھاؤ, یہ ناشکری ہے. نبی نے فرمایا جس گھر میں کھجور ہے وہ گھر والے بھوکے نہیں ہیں. یعنی گھر میں ہر وقت کھجور. افطاری میں تو تمیز سے پیٹ بھر کے کھا لو, وہ بھی بس ایک یوں کر کے سنت پوری کرنے کے لیے اتنی سی, وہ بھی 10 دفعہ دیکھیں گے اس کا یہاں سے چھلکا اتارا, یوں اٹھارا, یوں دیکھا, یہ چکھا, ہو گئے بے سنت. پھر آ گئے پکوڑے پہ ڈائریکٹ. جو آلو کے سموسے ہو رہے ہیں ان میں سموسوں کی پتہ نہیں یہ لوگ چھلکے دھوتے بھی ہیں وہ آلو کے, وہی مٹی والے آلو کے چھلکے میں اتنی مٹی ہوتی ہے وہ دھلتی کہاں ہے اتنے آرام سے. وہ تو گھر کی خواتین بیچاری چھلکے اتار کے, وہ تو ایسے ہی چل رہا ہے صاحب, گٹر کا وہ ٹھوس رہے ہیں. کھائیں سموسے, میں منع نہیں کر رہا, ہم بھی کھاتے ہیں, ایک آدھ ہم بھی کھا لے, زیادہ نہیں کھاتے. لیکن کھجور کو زیادہ فوکس کرو میرے بھائی, اس کی عادت ڈالیں. اب لوگ کہتے ہیں ہضم نہیں ہوتی, وہ اس لیے نہیں ہوتی کہ عادت نہیں ہے. جب عادت ڈالیں گے ایک کے بعد 2, 2 کے بعد 3, 3 کے بعد 4, تو میں نے عربوں کو دیکھا ہے پوری پلیٹ بھری ہوئی ہوتی ہے کھجوروں کی, اور کھانا ان کا یہی ہوتا ہے پورا پلیٹ بھر کے کھا جاتے ہیں, کچھ بھی نہیں ہوتا. اور عربوں کی آپ رونق دیکھیں, وہ تو سست ہونے کی وجہ سے فیٹ آ رہا ہے ان میں, ورنہ عرب کی تو خوبصورتی, عرب کی صحت اور دماغ یہ تو مثالی ہوا کرتا تھا کسی زمانے میں. یاری بات. تو رمضان میں جو ہے نا گناہوں پہ بھی کنٹرول کرے اور کس پہ, منہ پہ بھی کنٹرول کرے انسان. تو کنٹرولنگ پاور کے لیے تبھی تو قرآن کہہ رہے لعلکم تتقون, تاکہ تم میں بچنے کی اور پرہیز کی صلاحیت پیدا ہو جائے. تقویٰ کہتے ہیں بچنے کو. تو رمضان اللہ نے دیا کیوں؟ تاکہ ہمارے اندر پرہیز, ایوائڈ کرنا مشکل ہے نا, یہ چھوڑ دو, یہ چھوڑ دو, یہ چھوڑو, آدمی کی کیا کیا چھوڑوں ہے. تو ایوائڈ کرنے کی تمہارے اندر صلاحیت پیدا ہو جائے.